बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडवोकेट रेहान अली खान आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ऑफलोडिंग के ऊपर आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा रहनुमाई भी की, काफ़ी ज़्यादा आपको इसके ऊपर मैंने डिस्कशन भी की हैं कि कौन से लोग ऑफलोड हो रहे हैं, कौन से लोग ऑफलोड नहीं हो रहे, क्या चीज़ें आप अपने पास रखें, कौन से डॉक्यूमेंट्स आप कंप्लीट रखें। तमाम तर चीज़ों के ऊपर जहाँ तक हो सकता था आपके लिए मैंने आपको गाइड किया है उसके ऊपर, और आपको हर चीज़ से आगाह किया है, और इसके साथ आपको लीगल असिस्टेंस भी मैंने आपको दी है। लेकिन आज मैं आपके सामने वो हकाइक लेके आऊँगा, आज मैं आपके सामने वो चीज़ें रखूँगा, आप खुद फैसला करें कि इमिग्रेशन डिपार्टमेंट क्यों लोगों को ऑफलोड कर रहा है, कौन से लोग जो हैं वो ऑफलोड हो रहे हैं। अगर आपकी भी ये नियत है, अगर आप भी ये चीज़ करना चाहते हैं एयरपोर्ट के ऊपर जाकर या किसी दूसरे मुल्क में जाकर इस तरह की चीज़ करना चाहते हैं, तो फिर आप भी याद रखें कि आप भी ऑफलोड होंगे। अगर आप जेन्युइन ट्रैवलर हैं, अगर आप लॉफुल ट्रैवलर हैं, तो यकीनन आपके लिए कोई भी मसला नहीं होगा। यकीनन अगर आप सही तरीके से जा रहे हैं, लीगल तरीके से जा रहे हैं, आपका कोई लीगल जो आपके कोई ऐसी लकुना नहीं है, आपकी जो कागज़ात हैं उनके अंदर कोई ऐसा तज़ाद नहीं है, तो आपको हरगिज़ कोई भी ऑफलोड नहीं करेगा। तो इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर मैं आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो वीडियो की जानब चलने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और आगे शेयर भी कीजिएगा ताकि किसी के काम आ जाए। तो पढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की जानब। नाजरीन, आज चूँकि जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, जिन्होंने इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दौरा भी किया और वहाँ पर तकरीबन 2 घंटे तक वो एयरपोर्ट के ऊपर मौजूद रहे और वहाँ पर जो इमिग्रेशन प्रोसेस है उसका जायज़ा भी लिया और तमाम चीज़ों को जो है वो मद्देनज़र रखा। इसके अंदर 2 डेवलपमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट सामने आई हैं। एक तो ये बात उन्होंने कही है, अगर कोई बंदा जो गैर कानूनी तरीके से बाहर जाने की कोशिश कर रहा है, अगर कोई बंदा जिसके पास दस्तावेज़ात मौजूद नहीं हैं, अगर कोई बंदा मशकूक पाया जाता है, तो ऐसे लोगों के साथ कोई भी किसी किस्म की रियायत जो है वो नहीं बरती जाएगी। अगर वो लोग जो कानूनी तरीके से बाहर जाना चाहते हैं, जिन लोगों के पास तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, जो लीगल तरीके से जो है वो बाहर जाना चाह रहे हैं, लॉफुल ट्रैवलर हैं, तो उन लोगों को कोई भी जो है वो ऑफलोड नहीं कर सकता। अब इसी के साथ एक और बात ये भी की गई है कि वो लोग जो सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म्स के ऊपर इस तरह की जो है बेबुनियाद और मनगढ़ंत खबरें जो है वो फैलाते हैं ऑफलोडिंग के बारे में, तो उन लोगों के खिलाफ भी जो है वो क्रैक डाउन किया जाएगा। और ख़ासकर वो एजेंट माफ़िया जो इस तरह की जो है काम इस तरह के कामों के अंदर मुलव्वस पाए जाते हैं, जो जाली डॉक्यूमेंट जो हैं वो तैयार करते हैं, जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंदर इन्वॉल्व पाए जाते हैं, उनके गिर्द भी अब मज़ीद जो है वो सख्ती होने जा रही है। उनके गिर्द भी घेरा जो है वो तंग किया जाएगा इदारों की जानब से। तो अगर आपकी ये नियत है, अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप भी आने वाले दिनों में एयरपोर्ट के ऊपर जाना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं, तो याद रखें इससे आपके पैसे भी ज़ाया होंगे, आपका वक़्त भी ज़ाया होगा और एक जो आपको गिफ्ट मिलेगा अपलोडिंग की स्टैम्प का, वो भी आपके लिए हर्डल क्रिएट करेगा। अगर आपकी ये कोशिश है, अगर आपकी ये नीयत है कि आप जो है वो गैर कानूनी तरीके से जाना चाह रहे हैं, तो आज ही इस जो है तमाम तर चीज़ों को जो है वो तर्क कर दें, क्योंकि अब सख्ती हो चुकी है उन लोगों के खिलाफ जो लोग गैर कानूनी काम करना चाहते हैं। और वो लोग जो कानूनी तरीके से जाना चाह रहे हैं, जिनके पास तमाम तर दस्तावेज़ात मौजूद हैं, आज भी मैं जो कई सारे डायरेक्टर्स हैं मुख्तलिफ ज़ोन की, जिनकी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, जिनकी मैं मीडिया टॉक सुन रहा था, वो ये बता रहे हैं कि जो ऑफलोडिंग हो रहे हैं उनकी तादाद बहुत कम है, ना होने के बराबर है। और जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं, हज़ारों लोग दिन को जो है वो फ्लाई कर रहे हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ के ऊपर अंदर जा रहे हैं, डिफरेंट डेस्टिनेशंस के ऊपर जा रहे हैं, उन लोगों को तो ऑफलोड नहीं किया जा रहा। तो गैर कानूनी काम करना चाह रहे हैं, जिनके डॉक्यूमेंट जो है वो कंप्लीट नहीं है, जिनके पास तमाम तर चीज़ें मौजूद नहीं है, तो उन लोगों को जो है वो ऑफलोड किया जा रहा है। ये हमारे इदारों के आला हुकाम ने भी बताया है अभी। तो इसी के साथ कुछ बातें मैं आपके सामने रखता हूँ, जो मैंने फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की प्रेस रिलीज़ आप ज़रा मुलाज़ा फरमाएँ कि इनके अंदर वो कौन लोग हैं और क्या करने वो जा रहे थे जिनको अपलोड किया है, तो फिर फैसला आपने खुद करना है, क्या ये ठीक हुआ या गलत हुआ है। एक प्रेस रिलीज़ है एफआईए की, जिसके अंदर एफआईए ने अपलोड किया है मुसाफिरों को जो उम्रा के वीज़े की आड़ में गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने की कोशिश कर रहे थे, जिनको एफआईए ने अपलोड किया है। एफआईए इमिग्रेशन ने उम्रा वीज़े की आड़ में गैर कानूनी यूरोप जाने वाले मुसाफिर को अपलोड कर दिया। मोहम्मद उस्मान नामी मुसाफिर फ्लाइट नंबर PK713 के जरिए उम्रा वीज़े पर सऊदी अरब जा रहा था। इमिग्रेशन क्लियरेंस के दौरान मुसाफिर मशकूक पाया गया। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मुसाफिर मुख्तलिफ एजेंटों से राब्ते में था। मुसाफिर को रवान साल से इटली से भी जो है वो गैर कानूनी हिजरत पर डिपोर्ट किया गया था। मुसाफिर के मोबाइल फ़ोन से टेम्पर्ड शुदा रेजिडेंट कार्ड भी बरामद किया कर लिया गया।
مذکورہ ریزیڈنٹ کارڈ پر تاریخ تنسیخ جو تھی وہ ٹیمپرڈ تھی، اس کو جو ہے وہ ٹیمپر کیا گیا تھا۔ مسافر نے سعودی عرب سے جعلی دستاویزات پر یورپ جانے کی کوشش کی تھی۔ مسافر کو بعد ازاں مزید قانونی کارروائی کے لیے کمپوزٹ سرکل گجرانوالہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ نمبر 1 از ڈیٹ، یہ ریزن ہے آف لوڈنگ کی۔ پی آر پریس ریلیز نمبر 953/2025۔ وزٹ ویزا کی آڑ میں غیر قانونی سمندر کے راستے یورپ جانے کی کوشش جو ہے وہ ناکام کی گئی ہے۔ ایف آئی اے امیگریشن سیالکوٹ کی بڑی کارروائی۔ ایف آئی اے امیگریشن نے وزٹ ویزا کی آڑ میں غیر قانونی یورپ جانے والے 9 مسافروں کو آف لوڈ کیا۔ مسافروں کا تعلق فیصل آباد، گجرات، سیالکوٹ، شیخو پورہ اور ناروال سے ہے۔ مسافر فلائٹ نمبر FZ316 کے ذریعے وزٹ ویزا پر براہ راست دبئی، افریقن کنٹریز کے اندر وہ جا رہے تھے۔ امیگریشن کلیئرنس کے دوران مسافروں کو مشکوک پایا گیا۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق مسافروں نے جبوتی سے لیبیا اور بعد ازاں غیر قانونی سمندر راستے یورپ جانا تھا۔ مسافروں نے ایجنٹ سے فی کس 42 لاکھ روپے میں معاملات طے کیے تھے۔ مسافروں کو بعد ازاں قانونی کارروائی کے لیے کمپوزٹ سرکل گجرانوالہ روانہ کر دیا۔ اسی کے ساتھ 2 مسافر اور بھی جو ہے وہ جعل سازی کے ذریعے بیرون ملک جانے کی کوشش ناکام بنائی گئی۔ امیگریشن عملہ نے کارروائی کی۔ ملائیشیا جانے والے 2 مسافر آف لوڈ، جن کا تعلق پشاور اور بنیر سے تھا۔ مسافروں کے پاسپورٹ پر روانگی کی جعلی سٹیمپ لگی ہوئی تھی اور آمد کی پاسپورٹ پر ملائیشیا کی آمد کی بھی جعلی سٹیمپ لگی ہوئی تھی۔ تو یہ ہیں جناب وہ باتیں، یہ ہیں وہ چیزیں جن کی وجہ سے آف لوڈ کیا جا رہا ہے مسافروں کو۔ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ اگر آپ کے یہ معاملات ہیں، اگر آپ واقعی کوئی غیر قانونی کام کرنا چاہ رہے ہیں، ایجنٹس کے دھوکے میں آئے ہوئے ہیں، آپ نے اپنی جو قیمتی انویسٹمنٹ ہے وہ ایجنٹس کو دے دی ہے اور آپ کے ساتھ غیر قانونی کام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، غیر قانونی ٹیمپر شدہ آپ کو دستاویزات بنا کر دی جا رہی ہیں، آپ کا یا کسی ملک کو آپ صرف اور صرف ٹرانزٹ پرپز کے لیے یوز کریں، آپ نے صرف اور صرف کسی ملک کو صرف اور صرف اس لیے یوز کرنا ہے کہ آپ وہاں پر جا کر رکیں گے، پھر وہاں سے آگے جو ہے وہ کسی دوسرے ملک میں ڈنکی لگا کر جائیں گے، غیر قانونی طریقے سے آپ وہاں پر انٹر ہوں گے۔ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں ان لوگوں کے لیے واقعی ہی آف لوڈ کا خدشہ ہے جو لوگ غیر قانونی کام کرنے جا رہے ہیں۔ جو جینوئن ٹریولر ہے، جس کے پاس ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہیں، جو لافل ٹریولر ہے، اس کے لیے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بھی پریشانی نہیں ہے، بلا خوف و خطر، بلا کسی جھجک کے کسی بھی ایئرپورٹ سے وہ جو ہے وہ ٹریول کر سکتا ہے۔ اگر کوئی بندہ امیگریشن پروسیس سے گزر رہا ہے، امیگریشن عملہ کو جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں کر پاتا امیگریشن سٹاف کو، امیگریشن آفیسرز کے جو ہیں وہ سوالات کے پراپر آنسر نہیں کر پا رہا، ان کے ڈاکومنٹ کے اندر اور ان کی جو کوسچن آنسر ہیں ان کے اندر تضاد پایا جاتا ہے، تو وہ لوگ یقیناً آف لوڈ ہوں گے اور آف لوڈ کا ٹھپا ان کے پاسپورٹ کے اوپر لگے گا، جس سے ان کی ساکھ جو ہے وہ ان فیوچر بھی خراب ہوگی۔ نیکسٹ ٹائم وہ پھر کبھی ٹریول کے لیے جائے گا تو اس کے لیے مسئلے مسائل بنیں گے۔ کوشش کریں لا کو فالو کریں، اکارڈنگ ٹو لا جو ہیں وہ چیزوں کو فالو کریں، لیگلی لیجیٹمیٹ پروسیس سے جو ہیں وہ اپنے آپ کو گزاریں، نہ کہ اللیگل کام کریں۔ دیکھیں غیر قانونی جو آپ کام کرتے ہیں نا، اگر آپ غیر قانونی طریقے سے یہاں سے چلے بھی جاتے ہیں، اگر کسی دوسرے ملک میں آپ انٹر ہو جاتے ہیں نا، تو آپ کو وہاں سے ڈیپورٹ کیا جاتا ہے، پھر آپ یہاں پر واپس آئیں گے، پھر بھی آپ کے لیے مسئلے مسائل اور ہرڈل جو ہیں وہ آپ کو فیس کرنا پڑیں گی۔ تو آج کے لیے یہ میری آج کی ویڈیو تھی، صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ کیوں لوگوں کو اف لوڈ کیا جا رہا ہے، کون سے لوگ جو ہیں جن کو اف لوڈ کیا گیا تھا، کن لوگوں کو اف لوڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک وضاحتی جو پیغام ہے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کا، جو پریس ریلیز ہیں، ان کو ہی دیکھ کر آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جو غیر قانونی کاموں کے اندر ملوث پائے جاتے ہیں، ان لوگوں کو اف لوڈ کیا جاتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی تھا، اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔